नबी पाक अलैहिस्सलाम की टोटल बेटियों की तादाद थी 4। कितनी बेटियां हैं मेरे नबी पाक की? 4 बेटियां, और 3 मेरे नबी के मुबारक बेटे थे। और मेरे भाई कितनी बेटियां? मुझे हाथ उठा के एक मरतबा यूं 4 करके बता दो। और सज्जे खब्बे देखो जरा हाथ नहीं चुकता पिया, मैनू भी दसो, मैं भी ओदा मुंह वेखा। कितनी बेटियां हैं भाईजान? 4 मेरे नबी की बेटियां हैं। और यहां मैं एक बात और भी कर दूं, चूंकि मैं अहले सुन्नत का खादिम हूं, मैं नौकर हूं, और मैं आखिरी सांसों तक मैं अपनी बात का जिम्मेदार हूं। अगर कोई बंदा इनकार करे, आपने लड़ाई झगड़ा नहीं करना, क्योंकि हमारा मुल्क लड़ाई झगड़े का मुतहम्मिल नहीं है। हाँ, आप एक बात कर सकते, इधर देखिए भाईजान, इधर देखिए। आपके सामने जब कोई इनकार करे ना, तो आप उसे पूछे कि तेरा मसलक क्या है, सुन्नी वाबी शिया देवबंदी क्या है तुम, वो जो भी बताए, मेरी तरफ से ये ऐलान है, मैं बगैर फीस के आऊंगा। ये मरकजी मिलाद कमेटी के हमारे फैसल भाई ये सुन रहे हैं, मैं जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं, ये हमारे सैयद से मैं जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं। बगैर फीस के आऊंगा, किताबें लेके आऊंगा। जो इनकार करता है उससे आपने मजहब पूछना है। अगर वो कहे देवबंदी, तो मैं देवबंदियों की किताबों से साबित करूंगा कि सब ने लिखा है नबी की 4 बेटियां हैं। फिर मैं पूछूंगा, या तू देवबंदी नहीं शैतान है, तुझे है तीन भी मन है। और अगर वो शिया है तो मैं शियों की किताबें खोल के उसके सामने रखूंगा, और फिर पूछूंगा, अभी तेरे वड़कियां सारे लिखे है, तू कैसे इनकार करता है? 2 ही सूरतें, या तू है नहीं, अगर है तो फिर मन है, और अगर सुन्नी है, वहाबी अहले हदीस है। भाई हम लड़ाई नहीं लड़ेंगे, लेकिन कम से कम दलील देंगे तो उनकी किताब से देंगे, ताकि उसको पता चल जाए कि जब मेरे बड़ों ने लिखा है, मेरी जुर्रत कैसे हुई कि मैं इस बात का इनकार करूं और नबी की बेटियों का इनकार करूं। मेरी तरफ से ऐलान है, जो बंदा इनकार करे आपने लड़ना नहीं है। आपको इतने टाइम बना, अच्छा किसी डेरे ते जिम्मेदार बंदे थे, मैनू सद लिया जे, मैं किताब लेके बोलांगा भी नहीं, किताब खोल के सामने रखांगा, हुन राजी हो, हुन राजी हो। देख लो कितनी गल्ला मैं हजफ कर गया सिर्फ इस वास्ते। गिरामी कदर हजरात, अल्लाह आपको बरकत दे। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं, बस औकात होता है मौलवी साहब सख्ती करते, मैं कहा हुन तो मैं बोलना ही नहीं, हुन तो बोलने वाला कम ही नहीं है ना। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं भाईजान, ये फितना फैलाने वाले अब आए, जिन बेचारों को अपने आप का नहीं पता, जिनकी असल में खता है, वो अब आ गए जो आके नबी की बेटियों का इनकार करते हैं। कोई मजहब और कोई मसला कैसा नहीं जिनके सब बड़ों ने ना लिखा हो कि नबी पाक की 4 बेटियां हैं। इनकार करने वाले फितनागर हैं, फसादी हैं, ये गलत बंदे हैं जिन्होंने आकर ये बकवासात की है। और तुम अपना शजरा तलाश करो, नबी की बेटियां कुरान में भी है, हदीस में भी है, 4 बेटियां हैं मेरे नबी। समझ आ रही है हजरात आपको? इधर देखिए जनाब, जज़ाकल्लाह, इधर दे। बस औकात ये भाईजान पूछ रहे हैं कि फिर 5 तन का लफ्ज क्यों होता है। ओ भाईजान, ये 5 तन पाक वो हैं जिनको नबी पाक ने अपनी चादर में लेकर दुआ की थी, अल्लाहुम्मा हाउलाए अहलु बैती तहिरहुम तत्हीरा, या अल्लाह ये भी मेरी अहले बैत है। और मैं यहां बता दूं, अगर नबी पाक ये दुआ न करते तो हो सकता था कोई सैयदा पाक को, हसनैन करीमैन को, मौला अली को अहले बैत में शुमार न करता। पता था ना कुछ खारजी हैं जो अहले बैत से जलते हैं, और नबी पाक ने चादर का साया करके बता दिया, कोई खारजी होगा जो नहीं मानेगा, जो मेरा होगा वो मान जाएगा। इस वास्ते 5 तन पाक का जिक्र किया। और यहां यह भी सुन लीजिए, बस औकात ये भी एक एतराज किया जाता है, नबी पाक की अगर 4 बेटियां तो फिर मुबाहले में क्यों नहीं गई, यह भी एक सवाल किया जाता है। अल्लाह की कसम है, लोग इतने अकल के छोटे हैं और इल्म का इतना छोटा कद है। एक बौना होता है ना, बौना, ये बौने से भी छोटे कीड़ियों के बराबर इनका कद है। जो बंदा ये बात करता है, इल्मी दुनिया में इससे बड़ा जाहिल कोई नहीं। और खुदा के बंदे, तुझे ये नहीं पता मुबाहले का वाकया 10 हिजरी में हो रहा है, और नबी पाक की बाकी 3 बेटियां सारी पहले फौत हो गई थी, तो फौत होने वाली को कैसे तलाश कर रहे हो? कुछ तो हया करो ना यार, कुछ तो हया करो, वो तो पहले फौत हो गई थी। क्या तमाशा है यार, इस उम्मत को कहां ले जाया जा रहा है यार। अजीजा ने गिरामी कद्र, और अगर कोई कहे कि नबी पाक की और बेटियां नहीं थी, तो उस्मान गनी को जुन्नूरैन कहा क्यों जाता था? 2 नूरों वाला। वो नबी की 2 बेटियां यके बाद दीगरे निकाह में आई ना, तो 2 नूरों वाला। ओ भाई, उस्मान गनी जुन्नूरैन बने नबी दियां धियां की वजह तो है। और फिर मैं अगली बात आपको बताऊं, आपको पता है जब हजरत सैयदा ज़हरा पाक, आपका वक्त करीब था ना,
पर्दा फरमाने का। तवज्जो है हजरात, वक्त करीब था तो आपने हजरत मौला अली शेर खुदा को तलब फरमाया और कहा, ए अली, हो सकता है कि मैं अपने रब की बारगाह में पहुंच जाऊं, लेकिन मैं आपसे एक बात करना चाहती हूं। क्या बात? इधर देखो, मैं जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं। फरमाया, मेरे बच्चे हसनैन करीमैन छोटे हैं। आपको पता, जब नबी पाक ने पर्दा फरमाया था तो इनकी उम्र 6.5 से 7 और 7 से 8 साल के दरमियान थी, बस इतनी थी। 6 माह के बाद सैयदा पाक पर्दा फरमा गए, सिर्फ 6 माह के बाद। तो उम्र तो इतनी 6 से 7 साल थी। तो अब इतने छोटे बच्चे को एक शफीक मां की जरूरत होती है। फरमाया, अली मैं जा रही हूं, मेरे बच्चों को एक शफकत वाली मां की जरूरत है। तो सैयदा से पूछा, फिर मैं क्या करूं? फरमाया, मेरे बाद मेरी वसीयत ये है, ये सैयदा ज़हरा पाक फरमा रही, मेरी वसीयत ये है, आपने जिस औरत से निकाह करना है ना, बता के मैं जा रही हूं, उससे आपने निकाह करना है। कौन सी? फरमाया, मेरी बड़ी बहन ज़ैनब थी ना, उसकी बेटी जिसका नाम उमामा है, फरमाया आप उससे निकाह करना, वो इनकी खाला भी है। समझ आ रही है? रिश्ते में खाला ही लगी ना। और फरमाया, जब वो आएगी ना तो वो इनको अपना बच्चा समझ के शफकत भी फरमाएगी और मेरी भांजी आपके निकाह में आ जाएगी। सैयदा पाक के पर्दा करने के बाद मौला अली का पहला निकाह हुआ ही हजरत सैयदा की भांजी से था। अगर बहन नहीं तो भांजी कहां से आ गई? भाई बात समझने की कोशिश करें ना। अगर सैयदा कायनात की कोई बहन नहीं थी तो भांजी कित्थों आ गई? जिस भांजी दे नाल मोर निकाह किवें हो गया? और सैयदा पाक खुद फरमा रही ने कि मेरी भांजी नाल ब्याह करी। बात समझ आ रही है हजरात? अल्लाह के बंदो, फितनों से निकल आओ। जो बंदा नबी पाक अलैहिस्सलाम की 4 बेटियों का इनकार करे, एक को माने, वो तो सैयदा पाक का भी गुस्ताख है, कसम खुदा की। यकीन फरमाओ, सैयदा पाक के बाद हसनैन करीमैन की तरबियत किसने की है? वो आपकी भांजी ने की है। और ये निकाह कैसे हुआ था? ये हजरत सैयदा ने खुद फरमाया था। अब मसला ये है, और यहां पर जी बहन ही कोई नहीं थी, बहन कोई नहीं थी, तो ए फिर हजरत उमामा किधरों आई सन? खुदा का खौफ करो यार। ऐसे सूरज निकला हुआ हो और कोई बंदा कहे कि मैं नहीं मानता। आपको पता, सूरज के नूर को ना मानने वाला उल्लू होता है। इतनी रोशन बात को ना मानने वाला उल्लू का पट्टा होता है। आप मेहरबानी करें ना उल्लू बने ना उल्लू के पट्टे बने, हमें हकीकत के तौर पे आना चाहिए। तवज्जो है? खुदा के बंदो, क्या तमाशे बनाए हुए हैं लोगों ने। और अपने आप को बदलो और अहले सुन्नत के रास्ते पे लेके आओ। कब तक भटकते रहोगे? और मैं आपको एक बात बतला दूं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने पता क्या फरमाया था हजरत उस्मान गनी को जब 2 बेटियां आपकी यके बाद दिगरी फौत हो गई थी? आपने फरमाया, उस्मान अगर मेरी 10 बेटियां भी होती, एक में है 30, एक में 40, एक में 100, फरमाया इतनी बेटियां भी होती तो मैं यके बाद दिगरे तेरे निकाह में देता रहता, पर मेरी बेटियां थी इतनी जितनी पर्दा कर गई। अब मैं क्या कहूं यार। खुदा के बंदो, समझने की कोशिश करो। और फिर अगली बात, एक और सवाल होता है, सुनेंगे आप? सुना दूं आप हजरात को? ओ जी, बाकियों की औलाद क्यों नहीं? देखो, नबी पाक ने फरमाया था पहले ही, फरमाया हर बंदे की नस्ल उसके बेटे से चलेगी। फरमाया, मैं मोहम्मद अरबी की जो नस्ल चलेगी वो मेरी बेटी सैयदा कायनात से चलेगी। तो जब मेरे नबी ने पहले बता दिया, और फिर अगली बात, दूसरी बेटियों की शादी हुई, औलाद हुई, लेकिन उनकी औलाद ज्यादा देर तक नहीं चल सकी। ये हजरत उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आपकी भी जो औलाद थी वो ज्यादा देर तक ना चल सकी। क्यों? अल्लाह को मंजूर ही ये था कि मुस्तफा जाने रहमत की जो औलाद है वो सैयदा कायनात की औलाद के जरिए से आगे चलती रहे। समझ आ रही है मेरी बात की? तो जब मेरे नबी ने पहले बता दिया है कि मेरी नस्ल चलनी ही सैयदा कायनात से है, और तुम बाकियों में तलाश कर रहे हो, और उलमा ने लिखा है वो छोटी उम्रों में पहले ही पर्दा फरमा गए थे, उनकी औलादें। तवज्जो है हजरात के? कोई नहीं है तो कुछ इल्मी बातें समझा करें, हकायक को समझा करें मेरे भाई, और बिल्कुल किसी बद अकीदा की बात में आकर अपनी दुनिया और आखिरत को कभी बर्बाद मत फरमाएं। और इधर देखिए, आपको पता है कि जो बेटी या बेटे का इनकार करे उसके बारे में क्या वबाल होता है। मैं लंबी चौड़ी बातें नहीं जानता, पर एक बात सुन लो, इधर देखो। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया, इधर देखिए, और बात बड़ी समझने वाली होगी। अल्लाह ने फरमाया, बेटियों से जलने वाला ये कुफ्र का तरीका है। हाँ, काफिर होता है जो बेटियों से जलता है, पता है आपको? आप कहेंगे कितने लिखे है? कुरान में अल्लाह फरमाया, व इज़ा बुशिरा अहदुहुम बिल उनसा ज़ल्ल वजहहु मुस्वद्दन व हुवा कज़ीम। फरमाया, जब काफिरों को पता चलता था ना कि बेटी पैदा हुई है, तो फरमाया उनका मुंह काला हो जाता था। सदके रब तो जामा, अल्लाह ने काला आखे है। ये समझ आई है, दुए दी छुट्टी है। देखो ना, चिट्टा नीला पीला नहीं आख्या, काला आखे है।
ਧੀਆਂ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਕਾਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਹੋਵੇ ਉਹ ਵੀ ਕਾਲਾ ਹੁੰਦਾ है। बंदे का पुत्र नहीं हो सकता, ये कुरान का फैसला है। और यहां सुनो, इस बात को समझने की कोशिश करो। कोई बंदा अपनी औलाद का इनकार करना बर्दाश्त नहीं कर सकता, मेरे नबी कैसे करेंगे? जबकि दलाइल की दुनिया में मौजूद है। अल्लाह के बंदो, इस वास्ते नबी को नाराज ना करो। नबी पाक की 4 बेटियां हैं और आपके 3 मुबारक बेटे हैं। तो जब अहले बैत का लफ्ज बोला जाए उस वक्त सबसे पहले बीवियां मुराद होती हैं, दूसरे नंबर पर नबी पाक की बेटियां 4 और 3 बेटे मुराद होते हैं। इधर देखो, तीसरे नंबर पर जब अहले बैत का लफ्ज बोला जाए तो वो घराने मुराद होते हैं जिन पर सदका ज़कात हराम कर दिया गया था। और वो कौन से हैं सुन लीजिए। एक है आले जाफर, आले अकील, आले हारिस, आले अब्बास, आले अली। ये 5 घराने हैं। बादों ने 4 को भी शुमार किया है लेकिन 5 घरानों का जिक्र है। फरमाया ये वो हैं जिनके ऊपर सदका ज़कात लेना हराम कर दिया गया और ये भी अहले बैत में हैं। और यहां एक लतीफ बात सुनाऊं ताकि आपका ज़ौक़े मोहब्बत भी बढ़े। इन पर सदका ज़कात लेना क्यों हराम किया गया था? ज़ौक़ पैदा कर सकते हैं आप हज़रात, कोई मसला नहीं है। समझ आ रही ना? आप हो सकता है दौड़े माँ ये सुर के शौकीन हूं मैं, उका बेसुरा बंदा जे, लेकिन गल छोड़ दी करांगा। सवाल ये पैदा होता है सदका ज़कात लेना नबी पाक के घराने पर क्यों मना किया गया? इधर देखो, इसका एक जवाब ये जो अमूमी तौर पर दिया जाता है, मैं दूसरा भी देके जाऊंगा। एक जवाब ये है कि ये जो सदका ज़कात होता है ना, ये जो हमारा मालो दौलत उसका मैल कुचैल होता है। क्या होता है? मैल कुचैल। फरमाया मुस्तफा का घराना है सुथरा, उसके लिए मैल कुचैल नहीं। तवज्जो है ना? इस वास्ते सदका ज़कात इन पर हराम कर दिया गया कि ये पाक और सुथरे लोग हैं। पहली बात। अब दूसरी बात भी सुनेंगे हजरात, बड़ी तवज्जो तलब बात है। दूसरी बात, और ये बात है जिसको आप समझे तो आपको लुत्फ आएगा। सदका ज़कात लेना इसलिए भी मना किया गया था कि कोई ये ना कहे, अब अगर सैयदों के लिए सदका ज़कात होता ना तो हमारे अंदर जितनी सैयदों की मोहब्बत है हम सबसे पहले सादात को देते और सब सादात को देते कि मैं सैयद को दे रहा हूं ताकि हुजूर राजी हो जाए। ऐसा ही ना, एक तो ये कि सब सैयदों को मिलता बाकी रह जाते। तो हजूर ने फरमाया कोई ये ना कि भी अपना गाड़ी पालते रहते बाकी सारे मर्दे पहने। फरमाया हम भूखे रह लेंगे पर अपनी उम्मत को भूखा नहीं रहने देंगे। कुछ आइए कोई नहीं आई बोल लिया करो, खैर है। इस वास्ते मेरे नबी ने मना फरमाया। और तीसरी वजह यह थी कोई ये ना समझे कि अकरेबा परवरी वे अपने ही पाल दे रहे। फरमान ना, देखो मैंने दीन दिया, कुरान, ईमान, रमजान हर शय, लेकिन अपनों पर सदका ज़कात भी मना कर दिया है कि हम दुनिया लेने नहीं आए, हम तो रब से आखिरत लेने आए हैं। और इधर देखो, मैं बुखारी शरीफ की जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आज का कोई मौलवी और कोई पीर ये दुआ नहीं कर सकता। मैं आपको गारंटी से कहता हूं। आप कहोगे तारी हड्डी गल कर गया। मैं कहा नबी पाक ने फरमाया या अल्लाह मेरी अहले बैत अगर सुबह का खाएं तो शाम का ना खाएं, और अगर शाम का खाएं तो सुबह का ना खाएं। या अल्लाह एक टाइम खाएं दूसरे टाइम भूखा रखना। कोई बंदा ये अपनी औलाद के लिए दुआ करके दिखा दे, करे दुआ। मेरे नबी ने की है, मेरे नबी ने की है। क्यों? इसलिए फरमाया हम दुनिया के माल की तरफ तवज्जो करने नहीं आए, हम तो अपने रब की तरफ तवज्जो करने आए हैं। अब समझ आ रही है आप हज़रात को? ये तो हजूर का सदका कि आज गड्डियां ते कोठियां ते बंगले ते जनाब क्या ठाठा ने साड़ियां, वरना मेरे नबी ने तो ये दुआ भी की हुई है कि सुबह खाएं तो शाम का ना खाएं, शाम खाएं तो सुबह ना खाएं। ये दुआ की हुई है ताकि हमारा दिल दुनिया की दौलत में ना लगे, हमारा दिल रब की इबादत में लगे। और यही वजह है, इधर देखो मैं जिम्मेदारी से सुना रहा हूं और ये सियाह में हदीस ना हो जो चोर की सजा मेरी। हजरत हसनैन करीमैन की उम्र अक़दस छोटी थी, मेरे नबी पाक अलैहिस्सलाम तशरीफ फरमा थे। एक शख्स ने सदके की खजूरें हुजूर की खिदमत में पेश की तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ऐसे तशरीफ फरमा, सदके की खजूरें पास तशरीफ फरमा दी। इधर से जन्नत के सरदार हुजूर के फूल, हमारी दिलों का चैन और सुरूर, हजरत इमाम हुसैन तशरीफ ले आए। आप जब छोटी उम्र में थे घर में हुजूर के पास जलवागरी फरमाई ना, तशरीफ लाए, तवज्जो मेरी तरफ फरमाना भाईजान। आपने ना एक खजूर उठाई और मुंह में डाली, छोटे बच्चे थे, पकड़ भी नहीं थी। बालिग होने के बाद अहकाम होते हैं। यार जागो ते सही ना, क्यों हजरत शाह साहब? बालिग होने के पहले पकड़ भी नहीं होती।
आपने खजूर उठा के मुंह में डाली, मेरे नबी पर सदके जाऊं, आपने फौरन हजरत इमाम हुसैन को पकड़ा अपने पास और अपनी शहादत वाली मुबारक उंगली उनके मुंह मुबारक में डाल के फरमा फौरन खजूर निकाल दो। क्यों? फरमाया ये सदका है और आले रसूल सदका नहीं खा सकते हैं। आपने मना फरमा दिया। यहीं से उलमा ने फरमाया सैयद को भी मसला बताया जा सकता है। आज तुसी किसी मौलवी पीर नु मसला दसो थोड़े घाटे, तू ही मैनू मसला दसिया, ओ तू कौन हुन्ना है? मैं क्या खुदा दा ना ही ये मसला दसना हजूर की सुन्नत है। नहीं तवज्जो फरमा रहे। लेकिन हमारा मसला बताने का अंदाज भी सोना होना चाहिए। जब मसला बताए ना तो अगर मौलवी है तो उसका एहतराम उतना हो, सैयद हो तो उसका एहतराम उतना हो। ये एहतराम जरूरी है, समझ आई ना। बस औकात पहले तन ले तू मौलवी हो के तेनू नहीं पता, यार तू ताने देने ने मसला दसना है। हाजी तू सैयद हो के हाँ बंदा बन, सैयद का बड़ा एहतराम है, समझ आ रही है? सादात का एहतराम, और सादात का मैं बताता हूं आगे चल के कितना एहतराम है। मेरे नबी पाक ने फरमाया मन अबगदा अहलल बैत फहुवा मुनाफिक, फरमाया जो मेरी अहले बैत से बुग़्ज़ रखता है पक्का मुनाफिक होता है। सादात का बड़ा एहतराम है, याद रखिए। नबी पाक की निस्बत का हया है और अहले सुन्नत इसी हया की वजह से तो कामयाब है। तवज्जो है हजरात के कोई नहीं है। और इधर सुन लो ये मसला, जब सैयद को हम मानते हैं तो ना सैयद के हम कभी पगड़ियां देखते हैं, ना गाड़ियां, ना आस्ताने, और ना ये देखते हैं कि इसकी दाढ़ी कितनी सी, कभी इसका अमल नहीं तोलते। हम सिर्फ निस्बत मुस्तफा को देखते हैं। सैयद को माना निस्बत मुस्तफा। हाँ फितरों का दौर है। एक बात जरूरी बात, दरबारी मौलवी ये बात नहीं करते, मैं चूंकि दरबारी नहीं मैं अत्तारियां, इसलिए मसला खोल के बताऊंगा। वो ये है, इधर देखो, सादात को सिर्फ एक ही बात, सिर्फ अकीदा कि सहाबा कराम का अदब एहतराम करते हैं या नहीं करते हैं ना उनका अमल देखो, ना दाढ़ी देखो, ना पगड़ी देखो, आ गए अकीदा ठीक है, सुबहान अल्लाह से रखा सुबहान अल्लाह। लेकिन अगर अकीदा खराब है, सहाबा के बारे में कोई नाज़ेबा जुमले हैं, तो फिर जिमें बाबे खादिम ने आख्या सी, वो कहते बाद सादात को ना शक में डाल दिया गया सहाबा के बारे में। और बिलखसूस हजरत अमीर मुआविया और हजरत अबू सुफिया फरमान ना देखो तुहाडे जेड़े वड्डे सन ना इमाम हसन, जदों उन्हां दी सुलह हो गई इमाम हुसैन, ते शाह जी तुसी उन्हां तो सियाणे नहीं हो, उन्हां दे पीछे तो खड़े हो जाओ ना। देखो ना जो अपने बड़ों को क्रॉस करे, नहीं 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 गलत बात है। फिर हम इनको छोड़ सकते हैं, ना अली के बच्चों को छोड़ सकते हैं, ना मुस्तफा के सहाबा को छोड़ सकते हैं। ये बात है, ये अकीदा है जिसको समझना जरूरी। क्यों सैयद साहिबान, मैंने मसला सही बयान किया है, सही बयान किया है। असल ये मसला है सिर्फ और सिर्फ अकीदा और सहाबा का अदब, बस। चूंकि फितनों का दौर है, इसके अलावा सैयद के लिए आप ये नहीं कह सकते दाढ़ी केडी है, ये तजद पढ़ता या नहीं, नमाज़ पढ़ता नहीं है, नहीं अकीदा फिट है, लैन फिट है। अब समझ आ रही है आप हज़रात? ये हमारा अकीदा और नजरिया है और हम बड़ा एहतराम करते हैं। और इधर देखो, लोगों ने तो जैसे हमारे भाईजान बलोच साहब पूछ रहे थे ना कि कई पैंतन पाकी आते होर का शनु में नहीं मनते, मैं कह यो तो झूठ है। अगर पैंतन पाकी अहले बैत हजूर का खानदान है तो आजकल दे शहीदां नूं मुड़ के घटोगे। ये ते आला हजरत ने कौम नूं दसिया, फरमाया जब नबी पाक की आल और घराने की बात आए तो फिर 2 4 5 10 11 12 14 15 से ब्रेका नहीं लाउणियां। फिर ये कह रहा तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, आका तू है न नूर, तेरा सब घराना नूर का। तवज्जो है कि कोई नहीं आप हजरात की? फिर यूं नबी पाक छोटा बच्चा भी हो तो हमारे लिए काबिल एहतराम है। क्यों? और यार निस्बत तो मुस्तफा के खून के साथ है ना, इस वास्ते इतना एहतराम हम सब के लिए जरूरी है भाईजान, इसके बगैर हमारा गुजारा नहीं है। ओए देखो ओ शहीदां दा एहतराम कर, शहीदां दा। आप कहोगे क्यों? अब मैं क्या जुनेदे बगदादी नूं पूछ, मैं तो परसों आया जुनेदे बगदादी दे मजार तो हाजरी दे के। जुनेदे बगदादी पहलवान, ऐसी पहलवान, और ऐलान था कि कोई इसके साथ कुश्ती करके दिखाए। एक बिल्कुल कमजोर सा शख्स जिसने कहा बजाहिर मैं लड़ना है, और ना क्या तूने, ना क्या मैं लड़ना है, कड्डो अपना जुनेद जिते है। जदों खाड़ा लग गया तो जुनेद आए अपने ताकत के नशे में, और जरा सामने कमजोर बजाहिर नजर आंदा सी, उन्हें कान च गल की थी, उन्हें आख्या जुनेद गल सुन ला, मैं हाँ सैयद, मैं हाँ सैयद, ते मैं ज़कात ले नहीं सकता, मैं बंदा बीमार हाँ, तो मैनू पता लग्या जरा तेनू हराएगा बड़ा इनाम मिलेगा। मैं चाहना आज तू डिग जा, आज कंड लवा ला, और मेरे बच्चियां नू रिस्क रोटी चंगी लभ जाएगी। और जदों अली दे बचड़े खुश हो गए, क्या
سٹیج والے سنیو تسی بھی بولو تھارے پیار دے نال جنید بغدادی نے آکھیا جی او شاہ جی اساں سیداں دا احترام کرن والے ہیں لو جی کھڑا لگ گیا گھنٹی بج گئی حضرت جنید بغدادی نے کانے چاکھیا دے او مینوں دھکا اور سید نے دھکا دیتا جنید پیچھے جا پیا سید اتنے چڑھ کے بہ گیا تاڑیاں بج گئیاں بھی جنید ہار گیا بندہ جت گیا انعام و اکرام مل گئے بندیاں نے آ کے جنید نو آکھیا جنید تو کیڑی کیتی اج اس بندے کول ڈگ پیا ہے جنید رون لگ پیا اور ایک جملہ بولیا اور پروکے والے مٹھا نہیں بولنا اس آکھیا میں ڈا سکدا سی پر میں جنید میں یزید نہیں ہاں ہائے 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 میں جنید میں یزید نہیں او جڑا سید نو ہراوے او یا یزید ہوندا ہے تے جڑا ہر جاوے او جنید ہوندا ہے جزاک اللہ نعرہ حیدری حیدری بھائی جزاک اللہ جزاک اللہ ہو جنوں سمجھ آئیے سبحان اللہ کوئی ہاتھ چاکے بولو یار بولو سبحان اللہ بولو لوگ آتے ہیں سیدان دی شان جی میں سنیت تاری بیان کردہ رضوی اعلیٰ حضرت ملنگ ماں نے جمعی ہی نہیں ہے سمجھ آئیے بغض صحابہ دل چ رکھ کے اسی علی علی نہیں کرتے اسی صحابہ دی محبت نو اپنا نور بنا کے پھر علی علی کرنے ہیں پھر اسی صحابہ کرنے ہیں گل پھر سنا ماں اوے بولو پھر گل سنا ماں فرن سیٹاں والے کو ٹکر حلال کرو میں گل سنانا جناب او جدو سید نے آکھیا ماں سیداں تے جنید پاک نے آکھیا مینوں دھکا دیویں صحیح مڑ میری ڈھانیاں ویکھیں او جدو ڈگ پیا نا تو سارے آکھیا جنید کی کیتا یا جس بندے کول ڈگ پیا اونے آکھیا میں جنید میں یزید نہیں ہاں انہیں کیا وجہ کیا انہیں کیا سید انہیں آکھیا آج کنڈ لوا لا قیامت والے دیہڑے میں تیری کنڈ نہ لگن دیواں گا اوے میں ایتھے کنڈ لوا کے اپنے آپ نو عاشق اہل بیت بھی ثابت کر دیتا ہے کہ اپنی آخرت دی نجات دا سبب بھی بنا لیا توجہ ہے کہ کوئی نہیں ہے جیڑا سید نو ہراوے او یزید ہوندا ہے اور جیڑا سید کولو ہار جاوے او جنید ہوندا ہے کس آ گئی ہے انج دے حضور دے دیوانے بنو انج سیداں نو منو ہے کیڑی گل ہوئی گل سیداں دی کر دیو گل علی علی کر دیو تے ہٹ کے صحابہ نو پے جاندے ہو اور مینوں بابا خادم رضوی چیتے آوندا در در اور مالکاں نو ہی پے گئے انج نہ کر صحابہ نو بھی من تے اہل بیت نو بھی من ہاتھ چک کے بولو سبحان اللہ سواد آیا کوئی نہیں آیا ایمان نال دس ہلچل پیدا ہوئی ہے اور جڑا سادات دا ذکر ہویا اہل بیت دا ذکر ہویا مولا علی دا اور انہاں دے گھرانے دا ذکر ہویا ہے میری دعا ہے اس ذکر دا صدقہ اے جڑا میرا بھائی فیصل ہے نا انہاں دی والدہ صاحبہ بیمار نے میری دعا ہے ذکر اہل بیت دا صدقہ اللہ ساڈی اماں جی نو شفا یابی نصیب فرما چھڑے بڑی محبت والا بندہ یقین کرو تانوں نہیں پتا جتنی دیر جدوں دا ٹائم لیا ساڈے نال ہر روز رابطے دے وچ ہے یار اے میرے بھائی نے میرے دوست نے انہاں دے کول تو آنا ہی آنا ہے تے اج ویکھو نال آیا کتھے گھر ہے کتھے آیا ہے اے محبت ہوندی اے ذمہ داری ہوندی ہے جائی اللہ تعالیٰ ساڈے بھائی نو خیر و برکت دے اے ذرا گل سنیا ہے جاگدے بیٹھے ہو یہ تھک گئے ہو تے اگلے سال گوڈے چھڈو بھڑیا تساں تے بیٹھے ہو جویں ملا بیڑیاں روڑی بیٹھے تے سدھے ہو ہیں کیوں جی میں تھوڑا سا دیسی بندہ بھی ہوں نا آمین بہت شکریہ عزیزان گرامی توجہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ دی اہل بیت جدو اہل بیت دی گل آوے نبی پاک دیاں بیویاں بھی 4 بیٹیاں بھی 3 بیٹے بھی او گھرانے جنہاں تے صدقہ زکات حرام ہے اور اے پینٹن پاک جنہاں نو چادر تھلے لے کے نبی نے دعا کیتا اے سارا کچھ رلا کے مننے گا تے موڑ اہل بیت نو مننے گا تے جے کسے ایک نو بھی چھاڑ دیتی ہوئی تے موڑ اہل بیت نو منیا اصل ہے مسئلہ ہے ہوں سمجھ آ گئی ہے آمین آمین ہوں آؤ ذرا اگلی گل بھی تمہیں سناواں اجے میں نہیں بندہ پیا اجڑ میں ایرا بندہ پیا ہی نے جزاک اللہ بھی جوانوں تہاڈی ٹیم سلامت رہے آمین ادھر لکھیا ہے گرامی قدر حضرات نبی پاک دے صحابہ ہون یا اہل بیت بندے دے ظاہری طور تے 2 رخ ہوندے ہی نے کتنے رخ
ਇਹਦੇ ਵੇਖੋ ਆਪਾਂ ਨੇ ਵੀ ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਨੇ ਦੋ ਕਿਸਮ ਦੇ ਬੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਨੇ ਚੰਗੇ ਤੇ ਇੱਕ ਨੇ ਮੰਦੇ। ਇੰਨੇ ਹੁੰਦਾ ਜੀ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਹਰ ਸ਼ੋਭਾ, ਹਰ ਮਜ਼ਹਬ, ਹਰ ਮਸਲਕ اور ہر ملک دے دو کیٹاگریاں، یہ اچھے لوگ ہیں یہ برے لوگ ہیں، ایسا ہی ہوتا ہے۔ میں جڑی گل کروں ذرا دھیان دے نال سنیا ہے، میں تقاضا نہیں کرنا، سمجھ آوے تو بولنا ہے۔ اس کائنات دے وچ مصطفیٰ دے صحابہ تے او نے جنہاں دے وچ دو کیٹاگریاں نہیں جنوں بندہ اے آکھ سکے بھی اے چنگے نے تے اے معاذ اللہ مندے نے۔ جڑے صحابی نے او بھی چنگے نے، جڑی اہل بیت نے او بھی چنگے نے۔ جزاک اللہ۔ انعام دے وچ اے تقسیم کرن والا یقین کرو او منافق تو بڑی دور دی گل ہے، وہ مسلمان ہی نہیں ہو سکتا جڑا اے آکھے کہ اے چنگے نے تے اے مندے نے۔ نا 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 نا، صحابی کے نو آدن جڑا مصطفیٰ دا شاگرد ہوے۔ سمجھ آ رہی ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آسان لفظیں کہہ رہے ہیں، ویسے تو ویکھیا ہوئے ایمان تے خاتمہ ہویا ہوئے، توجہ ہے نا؟ اور ویکھنا بھی شرط نہیں کہ نبی نہ صحابی بھی سن، ہائے ہائے، ویکھنا بھی شرط نہیں ہے۔ نبی پاک دی بارگاہ دے وچ آ کے بس کلمہ پڑھ لوے، بھاویں نہ ویکھے، اور یار نے تو ویکھ لیا ہے نا، وہ بھی صحابی ہے۔ ٹھیک ہے گرامی قدر حضرات، عرض کردہ پیا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا جڑا صحابی ہوندا ہے نا، اور جڑے اہل بیت ہون، جتنے افراد ہیں انہاں دے وچ دو کیٹاگریاں نہیں کہ چنگے تے مندے، جڑا کرے او بندے دا پتر نہیں۔ سمجھ آ گئی ہے؟ اگلی گل، ظاہری طور تے دو کیٹاگریاں نہیں، صرف چنگے چنگے چنگے۔ کی میں آکھیا؟ چنگے تے چنگے تے، انہاں دے اندر دو کیٹاگریاں نہیں ہو سکدیاں۔ صحابہ دے بارے کیا فرمایا اور اہل بیت دے بارے فرمایا؟ کلہم عدول، فرمایا سارے عادل، سب عادل، بس ختم خلاص۔ تسی یہ دو کیٹاگریاں نہیں کر سکدے۔ دوسرے نمبر تے جڑا بندہ ہوندا ہے نا، او دے بھی دو پہلو ہوندے نے، ایک ہوندا ہے ظاہر، ایک ہوندا ہے باطن۔ میں ایرا بندہ پیا ہاں، بندے دے دو پہلو نے، ایک ظاہر ایک باطن۔ میں بیٹھا ظاہر ویل ڈریس اینڈ گڈ لکنگ، یس لیکن تمہیں یہ نہیں پتا میرے ڈیڈ بھائی کیسا ہے، ایویں نا اندر دل ہی کیسا ہے۔ گرامی قدر حضرات، جی میں پہلو چاس بنائی نے ایسے بھی بڑھنی چاہیے۔ صحابہ من یا اہل بیت من، یہ نہیں بندہ کہہ سکتا کہ ظاہر ٹھیک ہے باطن دا سانو نہیں پتا۔ قرآن آتا ہے وَأَلْزَمَهُمْ كَلِمَةَ التَّقْوَىٰ، فرما تیرے صحابہ ہونے جنہاں دے دلاں دے وچ اسی ایمان فٹ کر کے رکھ دیتا ہے۔ انہاں دا ظاہر بھی ٹھیک ہے، انہاں دا باطن بھی ٹھیک ہے، اے دے تو تسی کلام نہ کر سکتے جو مرضی ہو جاوے۔ انڈرسٹینڈ؟ بات سمجھ آ رہی ہے حضرات؟ گرامی قدر حضرات، اس واسطے اس بات نو ذرا سمجھنے کی کوشش کرا ہے۔ آ جائیں آ جائیں آ جائیں، پڑھنے والی ہوئی تو ضرور پڑھوں گا، سنی والی پرچی ہوئی تو ضرور پڑھیں گے۔ جو عورتیں دربار پر جاتی ہیں ان کے بارے میں قرآن و حدیث کی روشنی میں رہنمائی فرمائے۔ عورتیں دربار پر نہیں جا سکتی، سیدی اعلیٰ حضرت صاحب رحمۃ اللہ علیہ آپ نے منع فرمایا ہے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یہ درباروں پر یا قبرستان میں جاتی ہیں تو یہ وہ شرائط پوری نہیں کر سکتی۔ اور آپ کو پتا ہے قبرستان جانے کی کیا کیا شرائط ہے؟ ادھر دیکھو، عورت اس وقت جائے جب وہاں پر غیر مرد نہ ہو، اور دوسرا نمبر جائے تو ساتھ میں محرم ہو، تیسرے نمبر جائے تو وہاں روئے پیٹے نہیں، چوتھی شرط جائے تو جلدی دعا کر کے واپس آ جائے، اور پانچویں شرط جائے تو پردہ کر کے جائے، پردے میں واپس آئے۔ پانچ شرطاں پوریاں کرے تو لگی جاوے، نہیں تو گھرے روے، نہیں جا سکتی۔ سو بیٹھے ہو ایتھے جڑا ٹرالیاں بھری بھری کے جاندیاں نہ، منع ہے، نہیں جا سکتے۔ سارے بندے بڑیاں وچ بخشاؤن جاندے پئے ہو یا پھر آہو تھوڑی جا دھیان کیتا کرو، چونکہ ہن تے جملے بھی لوکاں نوں دکھ دین نا، اس واسطے میں حذف چکیتن۔ جواب لازمی دینا، کیا حضرت علی سے حضرت معاویہ نے جنگ نہیں کی تھی؟ تو اس کا جواب آپ مجھے دیں، کیا حضرت علی کے بچوں نے معاویہ سے صلح نہیں کی تھی؟ اوے بولو نا یار، سواد آیا کوئی نہیں آیا؟ حضرات بھائی جان کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں ماشاءاللہ، اظہر فریدی برادران ماشاءاللہ۔ ادھر دیکھو ادھر دیکھو، او بھائی جان گل پتہ کی ہے؟ او بیٹھے ہو تسی میں نے دسو، فتح جدو نبی پاک نے ہجرت کی تھی مکے والے نبی پاک نے زیادتی کی تھی کہ نہیں کی تھی؟ دسو بولو سارے۔ نبی پاک جدو مکہ فتح کیتا تھا آپ نے پتا کیا آکھیا؟ ہاں دسو آج میں تواڈے نال کی کراں؟ انہاں کہ انت کریم وابن اخین کریم، اے تسی بھی کریم ہو تے تواڈے والد بھی کریم سن۔
تے سانو توقع ہے آج تسی سانو معاف کر دیو گے. فرمایا جاؤ میں معاف کر دیتا ہے. فتح مکہ تو بعد جتنے مسلمان ہوئے کوئی بندہ انہوں نے خلاف گل نہیں کر سکتا, نہیں تو دیر اسلام تو خارج ہو. کیوں؟ بھاویں وہ پہلو لڑتے رہے 13 سال, لیکن بعد صلح نبی پاک دے نال ہو گئی. اللہ اللہ خیر, تو لڑائی نو لئی بنا صلح تیرے پیو بیان کرنی ہے. اگر ایک جنگ ہوئی ہے تے صلح بھی تے علی دے بچیاں نال ہوئی ہے نا. اور بھائی جان ساڈے علماء نے لکھیا ایک تیسرا شیطان گروہ ہے جڑا لڑاندا رہیا. اگر ویکھ میں نہ بھی کھا سکا جو چور دی سزا میری. حضرت امیر معاویہ بیٹھے ہیں, اے ساڈے عقائد دیاں کتاباں دے وچ وی اے لکھیا علامہ پیر ہاروی نو پڑھ کے ویکھ نبراس شرح عقائد تینوں لگ پتہ جاوے. توجہ, ایک بندہ آیا آپ دے کول اور انہیں آ کے آکھیا اے دسو بھی تسی افضل ہو یا حضرت علی افضل نے. توجہ نہیں ہو رہی آپ دی. حضرت امیر معاویہ نو آدا ہے تسی افضل ہو یا علی افضل نے. تے حضرت امیر معاویہ دے ہاتھ دے وچ خط لکھیا سی جڑا حضرت علی دے ہتھاں دا لکھیا ہویا سی. آپ نے فرمایا اے خط ویدا پیا ہے؟ آکھے جی آ. فرمایا علی دے ہتھاں دا لکھیا ہویا ہے. آکھے موڑ. فرمایا تو یہ پوچھنا بھی میں معاویہ افضل علی تو یا علی. فرمایا علی اتنا افضل ہے, اتنا افضل ہے, اتنا افضل ہے. اے دیکھو, فرمایا میں معاویہ تے میرا پیو ابو سفیان تے ساڈی ساری نسل ایک پاسے تے علی دے ہتھاں دا لکھیا ہویا خط ایک پاسے. جھوٹ بول دے ہو, لوکاں چ نفرت پیدا کر دے ہو, یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اور ادھر دیکھو میرے نبی پاک نے اگر بخاری حدیث نہ ہوئے میں ذمہ دار ہاں. ادھر دیکھو میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے ارشاد فرمایا, فرمایا ان ابنی ھذا سیدن. فرمایا اے جڑا حسن ہے نا میرا پتر, اے سید ہے, سردار ہے. باقیاں نو سید اسی آکھیا, حسن نو سید مصطفیٰ نے آکھیا. فرمایا میرا پتر سردار ہے. اور کیا کرے گا؟ فرمایا مسلمانہ دے دو گروہ میں لڑائی ہو جائے گی, مسلمانہ دے مسلمانہ دے مسلمانہ دے. فرمایا جدو لڑائی ہو جائے گی نہ دعا مسلمانہ سلو کرائے گا تو میرا حسن کروائے گا. اے وہ صلح سی جڑی حضرت امیر معاویہ دے نال ہوئی اور وہ نبی پاک دی حدیث مکمل ہوئی. اے صلح حسن و معاویہ تے نبی دا معجزہ ہے, اے دا انکار کوئی مائی دلال نہیں کر سکدا. تے جڑا یہ آکھیا جاندا ہے کہ حضرت عمار کو باغی گروہ قتل کرے گا, تو میں ایو آنا ہے باغی گروہ او سی 4000 خارجی جنہاں نو مولا علی نے نہروان دے مقام تے قتل کیتا. اور قتل کرن تو بعد فرمایا لاشاں لبو مینوں ایک ٹنڈا ہاتھ چاہیدا ہے. انہاں کہ ٹنڈا ہاتھ کیوں چاہیدا ہے؟ فرمایا نبی پاک نے مینوں دسیا سی بھی تیرے نال کئی بندے لڑن گے, او خارجی ہون گے, قرآن پڑھ کے غلط مطلب کڈن گے جویں مرزا اینڈ کمپنی دے سارے وڈ کے اے اوتھے ہی سن. فرمایا او دی نشانیوں دا ایک ہاتھ انگلی نہ ہو سن, ہاتھ اگویں ٹنڈا ہو سی. مولا علی نے جب 4000 بندے قتل کروائے اس تو بعد لاشاں ارتیاں پرتیاں جدو باہر نکلی, فرمایا اللہ دا شکر ہے اے باغی سن, اسا مار کھتے ہے, ساڈی کسے ہور نال لڑائی اے نہیں بغاوت علی. معاویہ کل بھی ساڈا بھرا سی, معاویہ اج بھی ساڈا بھرا ہے. اے گلاں کون بیان کرے گا؟ یہ کون بیان کرے گا؟ گرامی قدر حضرات ادھر میرے ال ویکھو, میں ذمہ داری دے نال عرض کر رہا. تانوں پتہ ہے صلح کنے دن چلی سی؟ پتہ ہے؟ ایو تو رولے نے حضرت امیر معاویہ اور حضرت امام حسن امام حسین جدو صلح ہو گئی 20 سال تک یہ صلح چلی ہے. صدقے جاواں تہاڈی چوپ تو